बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जावेद इकबाल और आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ वॉच। इस प्रोग्राम में हम बात करते हैं दिन भर के अहम वाक़यात और दिन भर की अहम ख़बरों पर तज्ज़ियात शामिल करते हैं। आज जिन मौज़ूआत का इंतखाब हमने अपने प्रोग्राम में किया है उसमें सबसे पहले अमरीकी रियासत फ़्लोरिडा में मौजूद मलऊन टेरी जॉन्स के ख़िलाफ़ पाकिस्तान की मसीही बरादरी भी सरापा एहतजाज बन गई और शदीद अल्फाज में इस हरकत की मज़म्मत की गई है। इसके साथ साथ हम अपने प्रोग्राम में शामिल करेंगे कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल अशफाक परवेज़ कियानी ने बच्चों का ख्वाब पूरा कर दिया। थैलेसेमिक बच्चों को पाक फ़ौज की जानिब से ज़बरदस्त प्रोटोकॉल दिया गया और उन्हें एक दिन के लिए पाक फ़ौज के मुख्तलिफ शोबों में भर्ती किया गया। इसके साथ साथ हम बात करेंगे कि मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट ने गुज़िश्ता रोज़ पंजाब में अपने दफ्तर का इफ्तिताह कर दिया। मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पंजाब में क्या तवक्कुआत रखती हैं, इस पर भी हम बात करेंगे। और इसके साथ साथ अक़वाम मुत्तहिदा के इदारा बराए खुराक की जानिब से एक तशवीशनाक रिपोर्ट पाकिस्तान के हवाले से सामने आई है, जिसमें कहा गया है कि पाकिस्तान में गरीब अवाम रोटी हासिल करने के लिए अब कर्ज लेने पर मजबूर हो गए हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे फ़्लोरिडा में मलऊन पादरी टेरी जॉन्स ने कुरान पाक को जलाकर जो मज़मूम हरकत की। आज पाकिस्तान की मसीही बरादरी इसके खिलाफ सरापा एहतजाज बन गई। पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में एहतजाज किया गया। लाहौर और इस्लामाबाद में भी भरपूर एहतजाज हुए और मसीही बरादरी का मुतालबा था कि मलऊन टेरी जॉन्स के खिलाफ कार्रवाई की जाए, क्योंकि इससे बैनुल मज़ाहब हम आहंगी को उनकी इस मज़मूम हरकत से शदीद नुकसान पहुँचा है। आज इस्लामाबाद में और इसके साथ साथ लाहौर में इसके खिलाफ भरपूर एहतजाज देखने में आया। आज वज़ीर दाखिला रहमान मलिक ने इंटरपोल के सेक्रेटरी जनरल से भी मुलाकात की और दीगर उमूर के अलावा उन्होंने इस मौजू पर भी बात की कि जो भी यानी टेरी जॉन्स एक इंतहा पसंद और दहशतगर्द है, इस किस्म की दहशतगर्दी के खिलाफ कार्रवाई की जाए और इंटरपोल इस हवाले से अपना किरदार अदा करे। पाकिस्तान की मसीही बरादरी भी सरापा एहतजाज है इस वाक़े के खिलाफ। क्या सोचती है पाकिस्तान की मसीही बरादरी, इसी पर बात करने के लिए हमें ज्वाइन किया है आज लाहौर से मुस्लिम लीग काफ के रुकन कौमी असम्बली हैं और पाकिस्तान माइनॉरिटी विंग के सदर हैं जनाब अकरम मसीह गिल। बहुत शुक्रिया अकरम गिल साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। आप समझते हैं कि ये जो मलऊन टेरी जॉन्स ने किया है, ये मज़ाहिब के दरमियान खलीज पैदा करने की कोशिश की है उन्होंने? थैंक यू जावेद साहब। जैसा आज आपने देखा कि हमने लाहौर में भरपूर एहतजाज भी किया है, मसीही कम्यूनिटी ने, फ़ादर साहबान ने, बिशप साहबान ने, और मैं अपने मुसलमान भाइयों को ये बताना चाहता हूँ कि हम उनके साथ हैं और इस वाक़े की भरपूर और शदीद अल्फाज में मज़म्मत करते हैं। और ये भी हम बताना चाहते हैं कि पादरी टेरी जॉन जो है वो पादरी नहीं है, उसने अपने घर में चर्च बनाया हुआ है और उसने ये काम सस्ती शोहरत के लिए किया है। आपको याद होगा 11/11 को भी उसने ये मंसूबा बनाया था। और आप इस वक्त दो बड़ी मिशंस हैं क्रिश्चियंस की, एक कैथलिक एक प्रोटेस्टेंट, और आपने देखा कि कैथलिक के सरबराह ने भी और प्रोटेस्टेंट्स ने भी उन्होंने इस वाक़े की भरपूर मज़म्मत की है। और मैं समझता हूँ कि इस वाक़े के पीछे जो है ये इंतहा पसंद है, ये टेरी जॉन जो है ये मज़ाहब में जो है ये खलीज डालना चाहता है। क्रिश्चियनिटी जो है वो तमाम मज़ाहब के एहतराम का दर्स देती है। और इस मौके पर मैं ये भी कहना चाहता हूँ कि अमरीकी हुकूमत को इस वाक़े का नोटिस लेना चाहिए, अक़वाम मुत्तहिदा को नोटिस लेना चाहिए, क्योंकि इससे मज़ाहब में दूरियाँ पैदा हो जाएंगी, दुनिया का अमन जो है वो ख़राब हो जाएगा। तो हम जो कल कॉल दी है हमारे मुसलमान भाइयों ने उसकी भी भरपूर हमायत करते हैं और इस मामले को हम कौमी असम्बली में भी उठाएंगे। जितने माइनॉरिटीज़ के MNAs हैं, मेरी उनसे बात भी हुई है और इसके ऊपर हुकूमत जो है वो रेजोल्यूशन भी ला रही है जिसकी हम भरपूर जो है वो सपोर्ट करेंगे। अच्छा अकरम साहब, आप समझते हैं कि ये जो हरकत की है इस शख्स ने, इस मलऊन शख्स ने, इससे ज़ाहिर है कि एक तरह से मसाइल पैदा करने की कोशिश की है ख़ुद क्रिश्चियन कम्युनिटी के लिए भी? बिल्कुल। पाकिस्तान में देखिए हम बड़े पुरसकून तरीके से रह रहे हैं और इस तरह की हरकत जो है ये मज़ाहब के दरमियान में दूरियां पैदा करती हैं। दुनिया में दो बड़े मज़ाहब हैं, एक क्रिश्चियन है और एक मुस्लिम कम्युनिटी है, हमारे मुसलमान भाई हैं। अगर इनमें तवाज़ुन पैदा ना होगा तो दुनिया का अमन ख़राब होगा। तो मैं इस हवाले से रिलीजियस लोगों को,
چاہے وہ کرسچنس ہیں، چاہے وہ ہمارے مسلمان بھائی ہیں، ان لوگوں کو اپنا کردار جو ہے وہ بھرپور طریقے سے ادا کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ ایسے چند عناصر، شر پسند عناصر جو ہے یہ دنیا کا امن خراب کرنا چاہتے ہیں. اور یہ ٹیری جان تو پاسٹر ہے ہی نہیں، اور ہم تو اس کو مسیحی بھی نہیں سمجھتے. ہم سمجھتے ہیں کہ یہ ایک انتہا پسند ہے. ہماری بائبل جو ہے وہ اس بات کا درس ہی نہیں دیتی. ہم تو تمام مذاہب کے احترام کی بات کرتے ہیں. تو یہ جو واقعہ ہے اس کی جتنی زیادہ مذمت کی جائے میں سمجھتا ہوں کم ہے، اور اس کے اوپر میں سمجھتا ہوں جتنے کرسچنس ممالک ہیں ان کو بھی اپنا رول ادا کرنے کی ضرورت ہے، تاکہ یہ جو مسلم اور کرسچنس کمیونٹی میں دوریاں ہو رہی ہیں چند لوگوں کی وجہ سے، ان کے خلاف ایکشن لیا جائے اور ان دوریوں کو ختم کیا جائے. یہی انٹرفیتھ ہارمنی ہے. اگر آج ہم نے انٹرفیتھ ہارمنی کی بات نہ کی، تمام مذاہب کے احترام کی بات نہ کی، تو پھر دنیا کا امن جو ہے وہ خراب ہوگا. اکرم صاحب، خود امریکہ پر بھی یہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ وہ اس شخص کے خلاف ایکشن لے، کیونکہ ظاہر ہے یہ تو خود انتہا پسند ہے اور اس سے پوری دنیا میں انتہا پسندی ختم نہیں ہوگی بلکہ یہ تو انتہا پسندی پیدا کرے گی. میں سمجھتا ہوں کہ یہ تو امریکہ کے لیے اور اقوام متحدہ کے لیے بھی لمحہ فکریہ ہے، ان کے لیے چیلنج ہے. یہ رواداری کی بات کرتے ہیں، انٹرفیتھ ہارمنی کی بات کرتے ہیں. اگر انہوں نے اس واقعے کا نوٹس نہ لیا تو پھر وہ دوسرے ممالک کے حوالے سے کس طرح سے بات کر سکتے ہیں؟ اس وقت ہمارا ملک وار اینڈ ٹیرر سے گزر رہا ہے. ہم امریکہ کے الائز ہیں اور اس وقت امریکہ کو سوچنے کی ضرورت ہے. ایک آدمی کے اوپر جو ہے انہیں سخت ایکشن لینا چاہیے. اور تمام، اگر وہ ٹیری جان یہ سمجھتا تھا کہ وہ سستی شہرت لے لے گا، میں سمجھتا ہوں کہ کرسچنس کمیونٹی نے اس کے اس فیل کو جو ہے وہ بہت برے انداز سے دیکھا ہے. اکرم گل صاحب، میں نے آپ کو خود دیکھا ہے کہ سیلاب کے دنوں میں نوشہرہ، چارسدہ اور مختلف جو علاقے ہیں جہاں پہ بہت زیادہ ڈیوسٹیشن ہوئی، تباہی ہوئی سیلاب سے، آپ نہ صرف اپنی جماعت کی جانب سے آئے، وہاں کے بھائیوں کی آپ نے مدد کی جتنا بھی آپ سے ہو سکا، رکن قومی اسمبلی کی حیثیت سے بھی اور اس کے ساتھ ساتھ مائنارٹی ونگ کے صدر کی حیثیت سے بھی آپ نے بھرپور خدمت کی. یہ میں نے خود دیکھا، میں اس کا گواہ ہوں. آپ سمجھتے ہیں کہ یہ ہماری بڑی خوش قسمتی ہے کہ پاکستان میں باوجود اس کے کہ سازشیں تو ہوتی ہیں لیکن مسلمانوں اور مسیحی بھائیوں کے درمیان یا جتنے بھی یہاں پہ باقی اقلیتیں رہتی ہیں وہاں پر ایک بھرپور مذہبی ہم آہنگی پائی جاتی ہے. بالکل. اور ابھی بھی میں نے کہا ہے کہ ابھی دیکھیں ہمارے مشنریز ادارے جو پاکستان میں کام کر رہے ہیں، کرسچنس لوگ جو ہیں ابھی بھی جو فلڈ افیکٹیز ہیں ان کے لیے بھرپور کام کر رہے ہیں اور ہم کرتے رہیں گے. ہم نے اسی پاکستان میں رہنا ہے، یہ ہمارا پاکستان ہے. اس کی تعمیر و ترقی کے لیے ہم نے بہت زیادہ خدمات دی ہیں اور ہم اپنے مسلمان بھائیوں کو یہ باور کرانا چاہتے ہیں کہ ہم سب سے پہلے پاکستانی ہیں، پھر مذہب کی بات آتی ہے. تو ہم اپنی جو پاکستان کی تعمیر و ترقی کے لیے مسلمان بھائیوں کے لیے ایجوکیشن ہو، ہیلتھ کا سیکٹر ہو، آرمی کا سیکٹر ہو، اپنی خدمات بھرپور طریقے سے اور ایمانداری سے کرتے رہیں گے. بہت بہت شکریہ اکرم گل صاحب، رکن قومی اسمبلی مسلم لیگ ق اور پاکستان مائنارٹی ونگ کے صدر ہم سے گفتگو کر رہے تھے اور انہوں نے کہا کہ وہ بھرپور کردار ادا کرتے رہیں گے پاکستان کے استحکام کے لیے اور اس کے ساتھ بین المذاہب ہم آہنگی قائم کرنے کے لیے. ہم نے دیکھا کہ اب اطلاعات یہ بھی آ رہی ہیں کہ حکومت کی جانب سے بھی قومی اسمبلی میں ایک اس حوالے سے بل پیش کیا جائے گا اور اکرم گل صاحب بھی یہی فرما رہے تھے کہ ان کی جانب سے بھی ایک بل پیش کیا جائے گا. ہم نے دیکھا کہ اب سے کچھ روز قبل جب صدر آصف علی زرداری نے پارلیمنٹ کے دونوں ایوانوں سے خطاب کیا تو انہوں نے اپنی تقریر کا آغاز ہی اسی واقعے کی شدید الفاظ میں مذمت سے کچھ اس انداز میں کیا. May I at the outset strongly condemn on behalf of the people of Pakistan and on my own behalf the deliberate discretion of the Holy Quran by a fanatic in Florida. صدر آصف علی زرداری نے بھی پارلیمنٹ میں جب خطاب کیا تو انہوں نے اس مذموم حرکت کی شدید الفاظ میں مذمت کی. وقت ہوا چاہتا ہے ہمارے اس پروگرام میں بریک کا اور بریک کے بعد ہم آپ کو بتائیں گے کہ تھیلاسیمیا کے شکار بچوں کے ساتھ پاک فوج نے بھرپور کردار ادا کیا اور انہیں ایک دن کے لیے پاک فوج میں بھرتی کیا. یہ ایک انتہائی دلچسپ خبر اور اس کے ساتھ ساتھ پاکستان کے عوام کے لیے بھی ایک حوصلہ افزا پیش رفت ہے. یہ ہم آپ کو بتائیں گے ایک بریک کے بعد.